बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मलिक कुकिंग। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, बात कुछ इस तरह की है कि आज़ाद कश्मीर में मौसम सरमा ख़त्म हो चुका था, लेकिन अभी जो है ना फिर से बारिशें स्टार्ट हो चुकी हैं, सर्दी थोड़ी सी बढ़ गई है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना, सर्दी भी है, बारिश भी लगी हुई है, तो आज जो है पकौड़े पकाए जाए गर्मा गर्म। तो आज मैंने पकौड़े बनाए हैं और मैंने जो है इन पकौड़ों की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगा। तो लास्ट तक वीडियो देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं ये कैसे बनते हैं। रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलू ले लिए, इनको अच्छी तरह से धो लिया है मैंने। अब मैं इनको छील लूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 4 अदद मैंने आलू के लिए हैं, को अच्छी तरह से धो कर छील ले रहा हूँ। आप देख सकते हैं इन जगह से जो है ना सही तरह से जो है ना निकालना है आपने। इन्हीं जगह पर मिट्टी फंसी हुई होती है। ये मैंने तो आलू छील लेते हैं, फिर आपसे मुलाकात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने आलू अच्छी तरह से छील लिए। छील लेने के बाद मैंने इनको धो लिया है। अब इनको साइड पर करके इनको काट लूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस मर्ज़ी साइज़ में इनको काट लें, बहरहाल थोड़े मोटे मोटे काटें तो वो ज़्यादा ठीक रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सारे आलू काट लिए हैं। तो अब मैं इनको उठा लूँगा यहाँ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने अलग बर्तन में आलू निकाल लिए हैं। तो अब नेक्स्ट चीज़ जो है वो प्याज है, उसको भी काट लेते हैं। तो प्याज ले आया हूँ मैं जी, इसको छील कर अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसको काटेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको भी जो है मोटा मोटा काट लेना है।
प्याज को। تو سارا پیاز کاٹ لینے کے بعد ملاقات کرتے ہیں۔ تو دوستو الحمدللہ پیاز بھی کاٹ لیا ہے میں نے، اب پیاز کو بھی آلو کے بیچ شامل کر لوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آلو اور پیاز دونوں چیزیں کٹ چکی ہیں۔ اب ہم نیکسٹ چیزیں جو اس میں شامل کریں گے وہ کر لیتے ہیں۔ تو دوستو نیکسٹ اب ہم اس میں شامل کریں گے گھی۔ یہ تھوڑا گلا ہوا ہے، تقریباً 2 سے 3 کھانے کے چمچ شامل کریں گے گھی۔ گھی کے بعد اب ہم اس میں شامل کریں گے پسی ہوئی سرخ مرچ۔ یہ جو ہے ذائقے کے مطابق آپ جتنا تیکھا کھانا پسند کرتے ہیں اتنی شامل کر لیں۔ اس کے بعد شامل کریں گے حسب ذائقہ نمک۔ اس کے بعد ہم اس میں شامل کریں گے 1 عدد انڈا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم اس میں بیسن شامل کریں گے، اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ تو بیسن شامل کر لیتے ہیں۔ تو اب ہم اس میں شامل کر لیتے ہیں بیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیسن کو اچھی طرح سے چھان لینا ہے جی۔ یہ دیسی بیسن ہے، یہ ہم نے پانی والی چکی سے پسوایا ہے رمضان کے لیے۔ اب ہم اس میں پانی شامل کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تاکہ تمام کی تمام مسالہ، مرچی، نمک وغیرہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے۔ پانی تھوڑا سا اور شامل کریں گے۔ الرحمن الرحیم۔ تو الحمدللہ میں نے اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے سب کچھ۔ تو اب میں اس کے بیچ ہرا دھنیا ڈالوں گا۔ ہرا دھنیا ڈال دینے کے بعد اس کو مکس کر لوں گا۔ تو اب ہم ان کو پکائیں گے۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو تیل گرم کر لیا میں نے. اب جو ہے کوڑو کو تلیں گے. یہ جی ہم نے پکا لی ہیں تقریباً. یہ لائیں الحمدللہ سے جی پک گئے ہیں ہمارے پکوڑے. تو اب ہم ان کو نکال لیں گے. الحمدللہ جی ہم نے نکال لیے. پکوڑے بہت ہی کرسپی بنے, بہت ہی مزیدار. تو سردیوں میں یہ چیز بہت ہی ضروری ہے. تو اگر اس کے ساتھ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیجیے گا. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے. خدا حافظ.